बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलअनतुल्लाहि अलल कौमिल ज़ालिमीन। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ोर आलमी चैनल करबलाए मुक़द्दसा को इस वक्त आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं और हमारा प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र में आपके हाज़िर ख़िदमत है। गुफ्तगू का सिलसिला यकम शवाल से बकी की वीरानी के उन्वान से हमारा चल रहा है और आज 8 शवाल वो दिन कि जिस दिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, अस्हाबे किराम और उम्महातुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहिम की क़ब्रों को मिस्मार किया गया। तो लिहाजा इस उन्वान से भी तमाम उम्मत मुस्लिमा की खिदमत में ताज़ियत अर्ज़ करते हैं। यकीनन ये वो दिन है कि आलम इस्लाम का सयाह दिन इसको कहा जाता है, चूँकि ज़ाहिर है कि हर दीन में कुछ शख्सियात होते हैं कि जो दीन की इब्तिदा वहाँ से होती है, दीन को लाने वाले वो होते हैं या दीन तक पहुँचाने के लिए वो लोग वसीला होते हैं। हर दीन में इसी तरीके से है और यकीनन बकी, जन्नतुल बकी या जन्नतुल मुअल्ला, ये वो कब्रिस्तान है कि जहाँ वो शख्सियात मदफून थे और मदफून है कि जो दीन के लिए नासिर और मददगार साबित हुए, और इनमें से सहर फ़हरिस्त आइम्मा अरबा अलैहिमुस्सलाम और रिवायत के मुताबिक हज़रत ख़ातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा की क़ब्र अक़दस इसी कब्रिस्तान में मौजूद है। अलबत्ता गैर मुशख़्ख़स है सैयदा की क़ब्र, लेकिन बहरहाल एक बात तो मुसल्लम है कि जो तौहीन है, इस्लाम की तौहीन है, उन शख्सियात की तौहीन है कि जो इस्लाम को पहुँचाने के लिए असबाब बने, अल्लाह की तरफ से सबब थे। यकीनन दीन अल्लाह का है, लेकिन हर आदमी तक, हर शख्स तक दीन पहुंचाने के लिए एक वसीला अल्लाह ने करार दिया, और ये वो शख्सियात थे कि जिनकी वजह से ख़ुद रसूलुल्लाह जब दीन मुबीन इस्लाम को ले आए तो यही शख्सियात थे कि जिन्होंने इंतशार दे दिया दीन को। और उनमें से हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़िदमात को भला कौन भूल सकता है, हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के ख़िदमात को कौन भूल सकता है, और बाकी जो मासूमीन अलैहिमुस्सलाम और आइम्मा अरबा है। यकीनन दीन की वो सतून है कि जिससे हत्ता शिया तो क्या अहले तसन्नुन भी इनकार नहीं कर सकते। हत्ता फ़खरुद्दीन राज़ी ने अपनी तफसीर अल कबीर में सूरह कौसर की जब तफसीर लिखी तो उन्होंने कहा कि कौसर से मुराद यही अकाबिरीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है कि जिसमें से बाकिर है और काज़िम है, इमाम रज़ा है, और बाकी जो इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम है। इन शख्सियात को हत्ता फ़खरुद्दीन राज़ी ने अपनी तफसीर अल कबीर में कौसर की तफसीर में ये लिख दिया कि ख़ुद रसूलुल्लाह के आल में से ये अकाबिरीन जो है ये दीन की यही कौसर की तफसीर है। और कौसर की तफसीर यही है कि ज़ाहिर है हर शख्स का वली और वारिस उसके बाद वाली नस्लों में बनते हैं। तो ये उम्मत का मुत्तफ़िक़ुन अलैह मसला है कि रसूलुल्लाह के दीन के जो वारिस है वो अहले बैत थे। यकीनन बाज़ लोगों ने कोशिश की कि कुछ ऐसे शख्सियात, कुछ गैर मारूफ शख्सियात को भी दीन के सतून बनाए, लेकिन यकीनन वो नाकाम रहे, चूँकि उनके पास ना तो कोई इल्म था, ना ही उनके पास कोई इस किस्म का तक़वा था, ना कोई और ऐसी चीज़ें, ना उनको किसी रसूलुल्लाह से कोई निस्बत थी, ना वो रसूलुल्लाह के साथ ज़्यादा उठे बैठे थे। तो ये हज़रात को उन्होंने कोशिश की कि दीन का सतून इन लोगों को अहले बैत के मुकाबले में करार दे, लेकिन यकीनन ये चीज़ जो है वो नामुमकिन थी और यकीनन नामुमकिन है। बल्कि रसूलुल्लाह के दीन के असल वारिस वही लोग बन सकते हैं कि जो ख़ुद
आल रसूल हो। आल रसूल ही बन सकते हैं। और वहाँ जहाँ पर मुबाहला के मैदान को आप देखेंगे या दूसरे मौक़ों पर आप देखेंगे तो वहाँ या आयत तत्हीर है या हदीस किसा है या दूसरी बहुत सारी जगहों पे जो कि उलमा बयान फरमाते रहते हैं। तो ये वो हज़ारात थे कि ख़ुद अहले बैत की जो फजीलत है उसका हत्ता गैर भी मुनकिर नहीं हो सकता, बल्कि मसीहियों ने लिख दिए हैं किताबें अहले बैत की शान में और ये कह दिया कि यही जो है, यानी जब बात आती है कलम उठता है तो अहले बैत है। यानी इस्लाम पर जब बात आती है, इस्लाम के ऊपर कुछ लिखना होता है, इस्लाम के ऊपर कुछ बात करनी होती है, तो अहले बैत जो है वही वो शख्सियात है कि जिनके ऊपर लोग गुफ्तगू करते हैं। इस्लाम की तारीख़ की ये शख्सियात है। तो यहाँ पर जो हद तक हो चुका है, यहाँ पर जो जुल्म उन्होंने कर दिया, और खुदा की लानत हो उन अफराद के ऊपर, बिलखुसूस उन उलमा के ऊपर जो ज़ाहिरन उलमा थे लेकिन ज़ाहिर उलमा सू थे, और उन्होंने वो फतावे जारी कर दिए कि कुबूर की मिस्मार करना जायज़ है। और दकीक़न वही फतवे जो अहले बैत की तूल तारीख़ में ख़ुद सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के कत्ल के लिए जो मुल्ला और मुफ्तियान ने वो फतावे जारी किए थे ख़ुद शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जवाज़ पर, और बिल्कुल इसी तरीके से कुबूर बकी के ऊपर भी वही फतावे उन्हीं मुल्लाओं की नस्लों ने वो फतावे जारी कर दिए, और यहाँ तक कि बकी की वीरानी हुई। और अफसोस की बात यह है कि दूसरे लोग तो इसमें जिद्दी नहीं हैं, लेकिन यह है कि कुछ हमारे अपने कौम के लोग यानी मज़हब शिया के कुछ कौम के लोग भी ज़्यादा जिद्दियत नज़र नहीं आती उन लोगों में। ज़ाहिरन ज़बान के हद तक शायद एक दो कलमा कह भी दें, लेकिन यह है कि जब अमल का मैदान आता है तो वो भी हट जाते हैं। कुछ गलतियां हैं कि जिसको हमारी जवान नस्ल की ये ज़िम्मेदारी है कि इन मसाइल के ऊपर दिक्कत से नज़र रखें और इनको सही करने की कोशिश करें। और इसी दौर हाज़िर में फ़क़ीह कबीर हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी हफ़ज़ल्लाहु ताला ने दक़ीक़न कोशिश फरमाई है कि नए जवान नस्ल के लोगों में इस मसले को शोहरत दे कि ये किस कदर मुहिम मसला है हमारे लिए। और यकीनन अगर पूरी कौम जो है इत्तेफाक बैनुल मोमिनीन हो जाए तो मेरी नज़र के मुताबिक चूँकि इतनी ज़्यादा तादाद है अल्हम्दुलिल्लाह ताला कि हमें दूसरे लोगों की ज़रूरत ही नहीं है कि उनको भी हमें मिलाने की ज़रूरत पड़ जाए। अलबत्ता जो मिलना चाहे तो उसकी अपनी मर्ज़ी, वरना हमारी अपनी कौम के अंदर वो टैलेंट मौजूद है बिहम्दिल्लाह ताला, वो उलमा मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, जवान नस्ल तालीम याफ्ता सब चीज़ें हमारे पास मुहैया है कि जिससे हम ख़ुद अहले बैत अलैहिस्सलाम के, और अल्हम्दुलिल्लाह शोहरत भी है कि जब बात आती है अहले बैत की और कोई अहले बैत की फ़जीलत बयान करे, हत्ता कोई अहले तसन्नुन का आलिम ही क्यों ना, वो कहता है ये शिया हो गया है। तो अहले बैत को अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए तुर्र इम्तियाज़ है कि अहले बैत को हमारे साथ जोड़ दिया गया है। अलबत्ता हम अहले बैत के साथ जुड़े हुए हैं। अहले बैत तो खुदा के वो हुज्जतें हैं कि जिसका इनकार कुफ्र के मुतरादिफ है। और बहरहाल ये है कि ख़ुद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए तुर्र इम्तियाज़ है, हमारे लिए ये मकाम शुक्र है, बल्कि शुक्र के सजदे करने चाहिए कि ख़ुद जब भी कोई हत्ता अहले तसन्नुन का कोई आलिम, देवबंद का कोई आलिम ही क्यों ना कह दे, तो दूसरे उनके जो हम पल्ला लोग होते हैं, जो उनके अपने लोग होते हैं, वो कहते हैं ये फ़लाँ शख्स गुमराह हो चुका है, ये शिया हो चुका है। तो यकीनन शिया मज़हब खुद अहले बैत के साथ, मज़हब अहले बैत भी इसी वजह से इस मज़हब को कहते हैं, इस्ना शरी मज़हब को। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये वही ऐनी ही इस्लाम नाब मुहम्मदी है कि जो वही दीन है जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि के ऊपर नाज़िल फरमाया जिब्राइल आमीन के ज़रिए से। और यही दीन है कि जो आज के दौर में, यानी ये शिया का कहना कोई फ़िरक़ा नहीं, बल्कि शिया जो है ये ख़ुद ऐनी इस्लाम है, दीन है, इस्लाम है। वही दीन है कि जिसके बारे में फ़रमाया कि मैं किसी दीन को कबूल नहीं करूँगा मा सिवाय इस्लाम के। कुरान में अल्लाह का फरमान है। ये वही दीन है कि जो रसूलुल्लाह के ऊपर नाजिल हुआ, और उसके बाद ये जो सिलसिला नुक़बा है, सिलसिला इमामत है, ये भी इसी तरीके से है। और हम जो है वो हमारे मज़हब का
مذہب کی جو اساس ہے وہ امامت ہے، اور الحمدللہ امامت ایک ایسا موضوع ہے کہ یہ ہم اپنے لیے فخر سمجھتے ہیں، اور آج کے اس دن پر خصوصاً عالم جلیل القدر حضرت الشیخ مفید علیہ الرحمہ، ان کے لیے بھی دعا گو ہے کہ سب سے پہلے علماء میں سے، یعنی پہلے بھی اس پر گفتگو ہوتی رہی لیکن باقاعدہ طریقے سے شیخ نے بڑی خوبصورت طریقے سے امامت پر عقلی اور نقلی دلائل پیش کیے۔ تو یہ سب وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے لیے توجہ کی ضرورت ہے، ہمیں اس پر دقت کی ضرورت ہے۔ یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، انشاءاللہ العزیز پروگرام کے نیکسٹ سیگمنٹ میں ہمارے آج کے معزز مہمان کے سمیت آپ کے حاضر خدمت رہیں گے۔ دوبارہ آپ کے حاضر خدمت ہے، اور آج کا دن 8 شوال جو کہ انہدام جنت البقیع کے ساتھ کے عنوان سے پورے دنیا میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، اور اس وقت آپ امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے اسکرین پر بھی خدام حرم حضرت ابوالفضل العباس علیہ السلام کے خدام کی عزاداری کے مناظر ملاحظہ فرما سکتے ہیں، اور پوری دنیا میں خدا کا شکر ہے کہ خود اس دن کو نہایت ہی جدیت کے ساتھ مناتے ہیں، اور بالخصوص ہمارے اردو معاشرے میں پاکستان اور ہندوستان میں علماء کرام بھی اس میں تقریریں فرماتے ہیں اور اس دن کو نہایت ہی اہمیت دیتے ہیں۔ آج کے ہمارے اس پروگرام میں اسی موضوع کے لیے ہم دعوت سخن دے چکے ہیں حضرت حجت الاسلام المسلمین عالی جناب استاد مولانا سید عروج الحسن میثم
حفظ اللہ تعالیٰ کو لکھنؤ سے ہمارے ساتھ انشاءاللہ محو گفتگو رہیں گے، اور کنٹرول روم سے میسج آیا کہ خوشبختانہ قبلہ کے ساتھ ہمارا رابطہ بھی قائم ہو چکا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ خیریت سے ہیں انشاءاللہ؟ عظم اللہ اجورنا واجورکم انشاءاللہ۔ قبلہ آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ مصروفیات کے باوجود آج کے اس مخصوص دن پہ آپ نے ہمیں وقت دیا، اور انشاءاللہ ہم اور تمام مومنین انشاءاللہ استفادہ فرمائیں گے۔ شکر گزار ہیں آپ انشاءاللہ۔ قبلہ میں وقت کو ضائع کیے بغیر، چونکہ وقت ہمارے پاس مختصر رہتا ہے، کوشش کرتے ہیں کہ جتنا بھی آپ کے وجود سے انشاءاللہ استفادہ کر سکے کوشش ہوگی۔ تو میں سوالات کا سلسلہ آپ کی خدمت عالیہ میں شروع کرنا چاہوں گا، اور پہلا سوال جو ہے وہ قبلہ یکم شوال سے ہی ہم گفتگو کر رہے ہیں بقی کے عنوان سے، اور پہلا سوال جو ہے وہ اسی عنوان سے میں کرنا چاہوں گا کہ بقی کی ویرانی کیوں کی گئی، اس پر قبلہ اگر ایک وضاحت ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صلی علی محمد سیدنا و مولانا بالقاسم محمد، اللہم صلی علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. آپ کا سوال کہ جنت البقیع کو کیوں ویران کیا گیا، یعنی انہدام قبور جنت البقیع جی قبلہ کیوں وقوع پذیر ہوا؟ جی بالکل۔ دیکھیے، اگر آپ پوری تاریخ حق و باطل کا جائزہ لیں صحیح، تو آپ اس نتیجے تک پہنچیں گے کہ یہ حق و باطل کی درگیری جی، اور یہ نور و ظلمت جی کا ٹکراؤ بالکل، یہ ہمیشہ سے ابتدا سے رہا ہے، جس کو شعراء کی زبان میں کہا گیا ہے، علامہ اقبال نے بھی کہا جی کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، صحیح، چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی۔ واہ، تو صحیح، حق و باطل کا ٹکراؤ تو چلا آ رہا ہے، جی بالکل بالکل، اور بظاہر اگر کبھی باطل اپنی ظاہری قوت اور اقتدار میں غالب بھی آیا ہے، لیکن مقصدیت کے اعتبار سے صحیح، کبھی بھی باطل جو ہے وہ غالب نہیں آ سکا ہے حق کے اوپر۔ حق کا گلا بھی کٹا ہے، جی اللہ، تاریخ شہادت گواہ ہے اس بات کی بے کہ شک، کبھی بھی باطل کو سربلندی حاصل نہیں ہوئی ہے، بلکہ زندہ رہ کے بھی ذلیل و رسوا رہا ہے، بے اور شک، حق جو ہے وہ بظاہر نابود ہو کر اور قتل ہو کر بھی، بظاہر برباد ہو کر بھی وہ زندہ رہا ہے۔ اس بے لیے شک، کہ زندہ وہ نہیں ہے کہ جو خود نظر آ رہا ہو، زندہ وہ ہے کہ جس کا مقصد زندہ رہ جائے۔ واہ قبلہ، بہت خوبصورت جملہ، ماشاءاللہ، اب یہ جو بے شک، درگیری چلی ہے آج کی حق و باطل کی، انبیاء و مرسلین اور ان کے مقابل جتنے بھی جبابرہ و طواغیت و فرائنہ اور جتنے بھی ملوک رہے ہیں، جی یہاں تک کہ یہ امت مسلمہ کا دور رہا، اور پیغمبر کے سامنے خود بھی حق و باطل کا ٹکراؤ رہا، صحیح، یہاں تک کہ پیغمبر اکرم جو ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں، یعنی اہل بیت کے ہاتھ میں مہار دین اور اسلام و شریعت و قرآن دے کر گئے۔ امت مسلمہ اور امت مرحومہ کے لیے، مسلمانوں کے لیے بس یہی بہت کافی تھا کہ جی اللہ و رسول کا منظور نظر اور حسن انتخاب اہل بیت عطرت رسول اللہ ہیں۔ بے شک، مگر ظاہر ہے کہ باطل جب کھل کے باطل کی طرح سامنے آئے تو وہ اتنا خطرناک نہیں ہوتا جتنا جب ہوتا ہے خطرناک کہ باطل حق کا لبادہ اوڑھ کے اور حق کے قیافے میں اپنی مجرمانہ اور باطلانہ سازشوں کو لے کر آئے۔ بدقسمتی سے تاریخ اسلام میں یہی ہوا کہ پیغمبر کے اہل بیت جو بولتا ہوا قرآن ہے، جو مفسر قرآن ہے، جو تعبیر قرآن کے عالم ہیں، جو معصوم عن الخطا ہیں، جو منصوص من اللہ ہیں، جو آیہ تطہیر کا مصداق ہیں،
جن کا قصیدہ اللہ نے قرآن میں پڑھا ہے، ان کے ہوتے ہوئے یہ زمام اقتدار اور حکومت اور دین جو ہے وہ اغیار کے در پر لے جانے کی سعی ناکام کی گئی، مگر اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آپ کو یاد رہے کہ یہ بھی تاریخی حقیقت ہے کہ دو قوتیں ایسی ہیں کہ جن کے ذریعے امن عالم برقرار کیا جاتا ہے، بندگان خدا کی خدمت کی جاتی ہے اور زمین خدا پہ عدل و انصاف برپا کیا جاتا ہے۔ ایک حکومت کی پاور ہے اور ایک جو ہے وہ دین کا پاور ہے، یعنی ایک اقتدار کا، حکومت کا پاور اور اس کی قوت اور اقتدار کی صلاحیت ہے، اور ایک دین اور ریلیجن اور دھرم جو ہے یعنی اس کی قوت ہوتی ہے، یعنی ایک مادی قوت ہے، ایک روحانی قوت ہے، ایک حکومت اور اقتدار کی قوت ہے، اور ایک جو ہے وہ دین کی، ریلیجن کی قوت ہے، کہ یہ دونوں بہت مضبوط اور بہت قوت والی یہ دونوں مرکز ہوتے ہیں، مگر یہ بھی ایک تاریخی حقیقت ہے اور یہ پوری تاریخ آدم و عالم کا آج تک کا نچوڑ یہ ہے کہ یہ دو قوتیں جتنی خدمت خلق خدا اور خدمت دین خدا اور انسانیت کی خدمت کے لیے یہ قوتیں جتنی مؤثر ہوتی ہیں، ان کا پینیٹریشن جتنا زیادہ ہوتا ہے، ان کی انٹینسٹی جتنی زیادہ ہوتی ہے، یہ جتنی ہی مؤثر ہوتی ہیں، اگر یہ ٹریک پر رہیں تو ان سے زیادہ فائدہ مند کوئی قوت نہیں ہے، اور اگر یہ ٹریک سے ہٹ جائیں، صراط مستقیم سے ہٹ جائیں، تو ان سے زیادہ نقصان دہ کوئی قوت نہیں ہوتی۔ یقیناً ایسی ہے، بالکل۔ اور بدقسمتی تھے تاریخ اسلام اور مسلمانوں کی تاریخ میں یہی ہوا ہے کہ ہمیشہ دین کو جو ہے وہ دین کے خلاف استعمال کیا گیا، یعنی اسلام کو اسلام کے خلاف استعمال کیا گیا، صحیح، اور قوت اور اقتدار اور حکومت کے ذریعے اسلام کو کمزور کیا گیا۔ یعنی یہ دو قوتیں جب ایک جگہ جمع ہو کر باطل پہ جم جائیں تو پھر اس سے زیادہ جو ہے وہ فتنہ سامانیہ کہیں نہیں ہوتی ہیں، اس سے زیادہ جو ہے وہ فتنہ و فساد کہیں نہیں ہوتا، اور اسی کو خداوند عالم قرآن میں کہہ رہا ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ۔ جب ان مفسدوں سے، فتنہ انگیزوں سے یہ کہا جاتا ہے کہ تم فساد نہ کرو، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بس اصلاح کرنے والے مصلح ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ بنام اصلاح فساد کرنے والے ان فسادیوں سے آگاہ ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ کہ الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون، کہ یہی فسادی ہیں کہ جو اصلاح کے نام پہ فساد کرتے ہیں، جو تبلیغ کے نام پہ فساد کرتے ہیں، جو دین و شریعت کے نام پہ فساد کرتے ہیں، جو اسلام کے نام پہ فساد کرتے ہیں، یہی مفسد ہیں۔ یہ بظاہر اپنے لہجے اور اپنے قیافے سے مصلح لگ رہے ہیں، مگر یہی اصل مفسد ہیں، اور یہ ایسی ایکٹنگ کرتے ہیں فساد کر کے کہ جیسے ان کو کوئی شعور ہی نہیں ہے کہ یہ کتنے بڑے مفسد ہیں۔ اللہ اکبر، یعنی خداوند عالم ایکسپوز کر رہا ہے۔ بس عزیزو، بعد رسول اللہ یہی ہوا۔ اقتدار طلبی اگر دین سے الگ ہو تو وہ اتنی خطرناک نہیں ہوتی جتنی اقتدار طلبی دین کو اور اسلام کو ٹوپی پہنا کے اور اسلام کی چادر اڑا کے اپنی حکومت کی کو مضبوط کیا جائے، وہ چاہے مسلمانوں کی تاریخ ہو چاہے مشرکوں کی تاریخ ہو۔ آپ دیکھ لیں ہندوستان میں بھی آج یہی ہو رہا ہے کہ دھرم کی ٹوپی پہنا کے اقتدار حاصل کیا جا رہا ہے، آپ محسوس کریں، اور یہی بلاد عرب میں ہو رہا ہے۔ تو بس اب اس تاریخ پر آ جاؤں کہ یہ کیوں ہوا۔ حقیقت یہ ہے کہ اہل بیت رسول اللہ سے وہی منصب الہی کے بھی حقدار تھے، وہی دین خدا کے بھی زمامدار تھے، اور وہی اللہ کی اس کائنات میں حق حکومت رکھتے تھے، نمائندگی یہ پروردگار میں باذن اللہ۔ وجہ یہ ہے کہ خداوند عالم فقط دین کا ہی ذمہ دار نہیں ہے، بلکہ خداوند عالم اس کائنات کا بادشاہ ہے، بلا شرکت خیر ہے، وہ ولی مطلق کائنات ہے، اس لیے وہ مالک کائنات ہے کہ وہ خالق کائنات ہے، لہٰذا یہ کائنات اللہ کی ڈکٹیٹرشپ ہے، یہ خداوند عالم کا اقتدار کا دائرہ ہے، یہ پورا یونیورس اللہ کا حکومت کے زیر حکومت ہے، یہ پوری زیر ولایت ہے۔ چنانچہ جو بھی الہی نمائندہ ہوگا وہ فقط دین کا ذمہ دار نہیں ہوگا، یعنی کسی مسجد کا مولوی صاحب نہیں ہے اللہ کا نمائندہ، بلکہ اللہ کا نمائندہ اگر ہے تو دین کا بھی ذمہ دار ہوگا، دنیا کا
भी जिम्मेदार होगा। वो रियासत दीन में भी रईस होगा और वो हुदूद दुनिया में भी वो रईस आम होगा। ये बातें जो हैं वो जाहिर है कि इक़्तिदार पसंदों को बाद रसूलुल्लाह से खलने लगी। उन्होंने हुकूमत को दीन का सहारा लेके अलग किया और दोनों को मिलाकर, दीन और दुनिया को मिलाकर वो खुद से हाकिम बन बैठे। ये बात और है कि वो अच्छी तरह जानते थे कि हुकूमत की ज़ाहिरी हुकूमत को हमने मरकज से हटा दिया है, मगर दीन की ज़आमत, दीन की रियासत, दीन का इक़्तिदार, दीन की विलायत अहले बैत से छीनी नहीं जा सकती है। यही नफ्सियाती कश्मकश थी कि दुनिया की हुकूमत को दर अली और अहले बैत से हटा कर भी गासिब और बातिल मुतमईन नहीं हुए कि अहले बैत तो जिंदा हैं, यही सबसे बड़े आलिम हैं, यही सबसे बड़े कुरान के आलिम हैं, यही सबसे बड़े बेऐब हैं, ये हुनर वाले, ये बाकमाल हैं, इनसे ऊंचा कोई इंसान नहीं है। तो मनसब ज़ाहिरी छीन के भी उनको इत्मीनान न हुआ कि जब तक कि ये जिंदा हैं तब तक कि हमारी रुसवाई होती रहेगी, क्योंकि हम तख्ते हुकूमत को खिलाफत पे बैठे हैं और अली मौजूद हैं। तो अली की मौजूदगी में किसी का तख्ते हुकूमत पे बैठना ही उसकी सबसे बड़ी रुसवाई है। रसूलुल्लाह के मेयार का बुलंद इंसान मौजूद है तो तुम बैठे कैसे हो? यही सबब है कि हुकूमत छीनने के बाद भी लोग मुतमईन न हुए और अहले बैत की जिंदगी यानी वो उनके निगाहों में वो खटकते रहे। तो जब किसी से दुश्मनी होती है तो उसके आसार से दुश्मनी होती है। बेशक अजीब नफ्सियाती कश्मकश है कि अहले बैत नबी जिंदा रहे, उनके मज़ारात जो है वो कायनात के दिलों को खींचे ले रहे हैं। यानी वो हुसैन के जिसका कोई जनाजा उठाने वाला न था, आज वो वक्त आया है कि आप देखें कि कोई एक लम्हा खाली नहीं जाता कि जिसमें हजारों लाखों लोग कब्र हुसैन का तवाफ न कर रहे हो। यही अइम्मा के आसार और कुबूर से भी बातिल को खतरा रहा, यानी उनकी जिंदगियों में भी खतरा रहा और उनकी शहादतों के बाद उनके आसार से खतरा रहा। इसीलिए उनसे मंसूब जो कौम शिया कहलाती है, हम बहुत कम हैं मगर बातिल सबसे ज्यादा हम ही से घबरा रहा है। मुशरिक हम ही से डरता है, यहूदी शियों से डरता है, ईसाई शियों से डरता है, बुद्धिस्ट शियों से डरता है, जितनी भी सुपर पावर से वो शियों से डरते हैं। ये मुनाफिकीन के बिलाद अरब शियों से डरते हैं। ये हिंदू, ये जो बुनियाद पर हिंदू हैं जो हकीकत में हिंदू नहीं है, ये शियों ही से सबसे ज्यादा घबराते हैं। जी बिल्कुल ऐसे है कि इस्लाम का हकीकी चेहरा जो है वो अहले बैत के चाहने वाले हैं। चुनांचे अहले बैत के आसार को मिटाने की कोशिश की गई है, वो चाहे शिया ने अहले बैत के शक्ल में हो, चाहे उनके मज़ारात हो। सुभान अल्लाह। इक़्तिदार बातिल का कायम नहीं हो सकता जब तक कि हक के आसार को मिटाने के दर पे न रहे, मगर यह खुदावंदे आलम का नूर है, ये फूंकों से कहाँ बुझाया जा सकता है? ये कौन इस चरागे मुस्तफ़ी और चरागे नूर इलाही को बुझा सकता है? खबरें मिसमार कर देने से दिलों में हुकूमतें नहीं जा सकती हैं। तुम अगर अहले बैत की खबरें मिसमार करोगे तो तुम्हें क्या मालूम है कि हर दिल मोमिन जो है वो अहले बैत का अज़ाखाना है। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत जुमला, वाह। बैत का घर है, तुम कितने घरों को मिसमार करोगे, तुम ज़हनों को मिसमार करोगे, तुम दिलों से अहले बैत की मोहब्बत छीनोगे। बस अजीजों, यही सबब है कि ये 1400 साल पहले की चालें, जो बनी अदी, जो बनी तैम, जो बनी उमैया, जो बनी अब्बास की चालें थी कि अहले बैत की जिंदगी बर्दाश्त नहीं थी, उसके बाद उनके मज़ारात और आसार बर्दाश्त नहीं थे। आप बताइए कि वो कब्र जो सामने आ ही ना सकी बहुत दिन, जी अल्लाह, वो सिद्दीक़ ताहरा की कब्र है। अल्लाह अकबर। मुनहदिम होने के मराहिल तो बाद में हैं। हम उन जालिमों की जिन्होंने जब बुनियाद रखी है, जिन्होंने तमहीद रखी है अहले बैत पे मजालिम करने की, वहां से आप अंदाजा लगाएं कि सिद्दीक़ कुबरा की कब्र को छुपाना पड़ा। अल्लाह। ये आज कहते हैं कि शिया जो है वो 8 शव्वाल आसमान को सर पे उठाए हुए हैं और वहां तो फातिमा की कब्र ही नहीं है। वो तो मैं बात भी बताऊंगा कि है कि नहीं है, और फातिमा की नहीं है तो बाकी कुबूर तो है। 4 अइम्मा अहले बैत की कब्र तो है। जन्नत के एक सरदार हसन मुश्तबा की कब्र तो है। ज़ैनुल आबिदीन अली इब्नुल हुसैन सज्जाद की कब्र तो है। इमाम बाक़िर इल्मिन नबीयीन मोहम्मद बाक़िर की तो कब्र है। मुहय्यी दीन और शरीयत जाफर सादिक की तो कब्र है। इससे तो किसी को इख्तिलाफ नहीं है। अगर कोई शक में डालना चाहे कि सिद्दीक़ ताहरा की वहां कब्र नहीं है तो हम कहेंगे कि है कैसे नहीं, इसलिए कि हमारे यहाँ 2 तरह की रिवायात हैं, या बकी के लिए है या दुफ़िनत
फी बैतहा बीबी अपने घर में दफन हुई हैं। तो इन दो जगह भी अगर एहतिमाल है तो आधा एहतिमाल तो वहां है, लेकिन उसके अलावा क्या वहां पर सहाबा किबार की कब्र नहीं है? क्या वहां अइम्मा अहले बैत की कब्र नहीं है? क्या अज़वाजे रसूलुल्लाह की वहां कब्र नहीं है? क्या बनी हाशिम के बुजुर्गों की कब्र नहीं है? क्या बहुत बड़े बड़े ताबीईन की कब्र नहीं है? क्या हजरत उस्मान इब्न मज़ऊन मदीने की हिजरत के बाद मदीने की तारीख में पहला सहाबी का जनाजा, वो जवान सहाबी, वो वफादार सहाबी के जिसके जनाजे को रसूलुल्लाह ने खुद दफन होने से पहले झुक के चूमा, कि जिसको मौला कायनात अपना भाई कहते थे और हसन हुसैन से चचा कहलवाते थे, कि जिस उस्मान इब्न मज़ऊन सहाबी जलील के नाम पर मौला ने अपने एक बेटे का नाम उस्मान रखा, क्या उनकी कब्र नहीं है? सहाबा की कब्र, अज़वाज की कब्र, बनी हाशिम की कब्र, बड़े बड़े बुजुर्गान और सालिहीन की कब्र है, रिजाल दीन की कब्र है, अइम्मा अहले बैत, चार अइम्मा की कब्र है, और सिद्दीक़े तहरा की कब्र का बहरहाल एक एहतिमाल तो ही है वहाँ। लिहाजा मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि ये जो आसार मिटाने की कोशिश है, सिद्दीक़ा की कब्र क्यों मख्फी तौर पे दफन किया मौलाए कायनात ने जी? फिर खुद मौलाए कायनात की कब्र एक जमाने तक मख्फी रही जी, बेशक। इन्हिदाम की रुसवाइयां तो बाद में हैं। सबसे बड़ी उम्मत मरहूमा की रुसवाई यह है कि अली और बाद रसूलुल्लाह, अली और फातिमा से ऊंचा कोई कायनात में न मर्द है न औरत, उनकी कब्रें क्यों छुपी नहीं? बेशक। तो यहीं से रुसवाई मालूम होती है कि अहले बैत से कितनी दुश्मनी थी कि उनकी कब्रों को छुपाया गया है, और जब कब्रें आश्कार हुई हैं और मजार बना है तो उनके मजारों को गिराया गया। करबला में सैयदुल शुहदा का मजार मुतवक्किल ने कई बार गिरा है। ये तो आखिरी जुल्म है जो आले सऊद ने किया है। मैंने कहा कि दीन और हुकूमत को मिलाकर जब बातिल के ऊपर कोई जम जाए तो उससे बड़ा कोई मुफसिद नहीं होता है। ये आले शेख ने दीन का ढिंढोरा पीटा और आले सऊद ने इख्तिदार हासिल किया, और इन लोगों ने मिलके इस साजिश को अंजाम दिया है। ये पहला हमला नहीं है जन्नतुल बकी के ऊपर और मज़ारात मुक़द्दसा पर। सबसे पहले ये जो बदमाश थे अरब के बादिया नशीन, ये सऊद के खानदान वाले, इन्होंने सबसे पहले 1220 हिजरी में मदीना मुनव्वरा पर हमला किया असलहों के साथ, फौजों के साथ, जब सल्तनत उस्मानिया जो तुर्की जिसका मरकज था उसकी हुकूमत थी, और इन्होंने उस पर हमला किया और मज़ारों को तहराश किया। उसके बाद फिर सल्तनत उस्मानिया ने फिर से हमला करके मक्के और मदीने को इन लोगों से, इन बदमाशों से वापस लिया। फिर मज़ारात मुक़द्दसा की असर नौ तामीर की। फिर 1344 हिजरी में इन मलऊनों ने दोबारा उस पर हमला मदीने और मक्के पे किया और फिर उस पर कब्जा करके हुकूमत बना ली। और ये रमजान में इन लोगों ने उस पर कब्जा किया और 8 शव्वाल 1344 हिजरी को ये तमाम मज़ारात मुक़द्दसा को दोबारा जो मिस्मार किया गया, तो हिजरी लिहाज से ये 99 साल हो गए हैं आज 8 शव्वाल को कि ये मज़ारात मुक़द्दसा जो हैं ये मिस्मार हो गए हैं। करीब में रसूलुल्लाह का रोज़ा है, मगर उनका बेटा हसन, उनके दीगर बेटे औलाद के इमाम ज़ैनुल आबिदीन मोहम्मद बाक़िर जाफ़र सादिक़ और खुद सिद्दीक़ कुबरा, इनकी कब्रें बेचराग हैं, बेसाया हैं। ये उन जराइम में से है आले शेख यानी मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब, जिसने फ़िरक़े वहाबिया की बाकायदा बुनियाद रखी, और ये अब्दुल अजीज इब्न सऊद, ये आले सऊद, ये इतने बड़े मुजरिम हैं कि जिनसे सिद्दीक़ तहरा का मज़ार भी बर्दाश्त ना हुआ, अहले बैत के मज़ारात भी बर्दाश्त ना हुए। ये फ़कत अहले बैत ही के दुश्मन नहीं है, ये अज़वाज रसूल के भी दुश्मन हैं, ये असहाब रसूल के भी दुश्मन हैं, जो कुल मिला के मुसलमानों के दुश्मन हैं, क्योंकि ये आले सऊद, ये आले यहूद, ये नुत्फ़े यहूद हैं। अल्लाह इन पर लानत करे। बेशुमार बेशुमार। किबला, बहुत ही खूबसूरत तरीके से आपने वजाहत फरमाई और कौम की रहनुमाई फरमाई। आखिर में किबला, तकरीबन 4 से 5 मिनट का टाइम बचा है, अगर कौम के लिए कोई नसीहत है जन्नतुल बकी के उन्वान से या कोई पैगाम है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के ज़रिए से मोमिनीन समात फरमा रहे हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी बिस्मिल्लाह। बस मैं चंद जुमले कहना चाहूँगा यहाँ। बिस्मिल्लाह। जाहिर है कि मैंने आपके सवाल के जवाब में, और बहुत ज़्यादा सवालात हम लोगों ने रखे भी नहीं थे, क्योंकि मजमूई हैसियत से जो एक तासुर देना था वो मैंने बता दिया। सबसे पहले तो कौम के जवान ये समझ लें
جی کہ یہ پرانا وتیرہ آ رہا ہے منافقین کا کہ دین کے نام پر دین کو برباد کرنا. صحیح صحیح. اور دین اور شریعت کا سہارا لے کر جی سب سے زیادہ دین کو چوپٹ کیا جا سکتا ہے. یعنی دین میں دین ہی کے راستے سے انحراف پیدا کرنا، یعنی مغالطے دینا، تعویلیں کرنا اور غلط قرآن اور تشریح کرنا اور احکام شریعت کی باطل تحلیل کرنا. جی انہی میں سے ایک یہ ہے کہ مزار اگر رجال دین کے، صالحین کے، شہداء کے، ائمہ کے بنائے جائیں گے، بزرگان دین کے، تو یہ شرک کے مراکز بن گئے. صحیح صحیح. یہ بدعت ہے. جی یہ آل سعود نے مدینے کے مفتی جس کا عبداللہ نام تھا، جی اس کے حوالے کیا تھا یہ پورا. یہ میں قوم کے نام پیغام دے رہا ہوں کہ آج بھی مفتی موجود ہیں. تم انٹرنیٹ کے مجتہدوں سے کبھی دین نہ لینا. یہ محقق گوگلی ہیں اور یہ مجتہد فیس بک جی بالکل. وہ چاہے ہمارے قیافے میں نظر آئے، عوام قبا میں. جی جی کیونکہ کتنے تاریخ میں ایسے گزرے ہیں جو وہابیوں کے لہجے میں بولے ہیں. جی بالکل ایسی ہے. بالکل بالکل. عراق میں بھی موجود ہے. جی بالکل ہے. شیعہ عالم کے نام سے مشہور رہے یقیناً، مگر مکمل وہابیوں کے نظریات آج بھی موجود ہیں. بالکل ہے. آج بھی موجود ہے. پاکستان تک میں یہ جراثیم اچھے خاصے آ گئے ہیں. جی جی بالکل. اور آج بھی موجود ہے. یقیناً. بلکہ کسی ایک مولوی نے تو اتنا انحراف کیا کہ آخر میں اسے کہنا پڑا کہ میں شیعہ نہیں ہوں، میں مسلمان ہوں. جی بالکل ایسی ہے. یقیناً آپ جانتے ہیں اچھی طرح. جی جی بالکل. نام ہم نہیں لینا چاہتا کہ اپنے کو بہت اہم سمجھے اہمیت دے رہے ہیں. یہ جراثیم موجود ہیں. بالکل موجود. یعنی حق پرستوں پہ تبرہ پڑھا جا رہا ہے اور باطل پرستوں کو تبرے سے بچایا جا رہا ہے. یعنی ان کی تعظیم اور احترام کا درس دیا جا رہا ہے. تو لہٰذا جوانوں بہکنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے لیے مرکز عقائد اور دین اور شریعت جو ہے وہ اہل بیت کی ذات ہے. سبحان اللہ. بے شک. جو اہل بیت کا مخلص ہے، دین خدا شریعت محمدی کو جس سے فائدہ ہے، جی ہم اسی مرکز پہ اور ہم اسی راہ پر گامزن ہیں اور رہنا چاہتے ہیں. ذرا سا بھی دین خدا کو اگر اس سے نقصان ہو رہا ہے، یا خاصان خدا کے جنہوں نے گلے کٹا کٹا کے قربانیاں دے کے دین خدا کی بقا کا سامان کیا ہے، جی ہم ان کے وفادار ہیں. اور ان کے خلاف جو بھی تھے وہ باطل ہے. ہم کسی کی توہین نہیں کرتے، تو اس لیے اس کے توہین نہ کرنے کے بہانے سے کوئی یہ مکاری نہ دکھائے کہ تعظیم بھی کروائے. جی بالکل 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 بجا فرما رہے ہیں. بے شک. تو میں کہنا چاہ رہا ہوں میرے جوان سمجھیں، توہین نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تعظیم بھی کر لی جائے. اہانت نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ احترام بھی کر لیا جائے. انسلٹ نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ریسپیکٹ بھی کر لی جائے. جو ہے کہ نہیں ہے. لہذا ان باتوں کا خیال جوان رکھیں. اور ہر اس نامحرم، میں نے عرض کیا کہ کھلا ہوا دشمن اتنا مضر نہیں ہے کہ جتنا حق کے لبادے میں باطل اپنے کو چھپا کے آئے. چنانچہ اب محاذ داخلی پر بھی نظر کرنے کی بڑی گہری ضرورت ہے. ہر ایک کو یہ جو دوست نما دشمن اور گندم نما جو فروش، اور یہ جو اوپر سے قیافے میں معتبر مگر اندر سے غیروں کا کام کرنے والے، بالکل یہ اتحاد کے نام پر تکفیریوں اور قاتلان شیعہ کو گلے لگا کر اور شیعوں کو مشرک اور غالی اور ان کو بدعتی ثابت کرنے والے، یہ ہے کہ ہمارے اندر اگر کوئی کمی ہے تو ہم اس کو پیار سے دور کریں گے. مگر ہم شیعہ نے اہل بیت کو غالی اور مشرک اور گمراہ اور قاتلوں کے اور منافقوں کے پرستاروں کو، شیعوں کے دشمنوں کو، ان کو کافر کہنے والے تکفیریوں کو بنی امیہ کے باقیات سے گلے سے گلا ملا کے، تون سے تون ملا کے ان کی جو ہے عزت کی جائے، استقبال کیا جائے. ایسے مولویوں سے اپنے سماج کے دور رہیے. اور اگر کوئی شخص جو ہے وہ سعودیہ کی مخالفت کر رہا ہے اس لیے کہ شیعوں کو اعتماد میں لے، تو سعودیوں کے وظیفہ خور اگر اس کے بغل میں رہتے ہیں پڑوسی، تو ان سے ان ملاؤں سے بھی پرہیز کیا جائے. واہ سبحان اللہ. کیونکہ سعودی آ کے پاکستان ہندوستان میں فتنہ نہیں کرتے، وہ خود سے آ کے ان کی فنڈنگ سے سارا کام ہو رہا ہے. چنانچہ ان ملاؤں کو ایکسپوز کیا جائے، ان سے دور رہا جائے. اور ہمارے اندر جو بکاؤ کے ایجنٹ موجود ہیں ان سے بھی بہت زیادہ
متوجہ رہا جائے۔ یقیناً مزار جنت البقیع انشاءاللہ ائمہ کا مزار، صدیقہ کبریٰ کا مزار، دیگر صحابہ اور رجال دین کا مزار انشاءاللہ تعمیر ہوگی۔ آل سعود کی چولیں ہل چکی، نہ سیستانی کو کوئی الحمدللہ خطرہ ہے، نہ عراق کی رونقوں کو کوئی چھین سکا، نہ حوزات علمیہ کو کوئی تاراج کر سکا۔ انشاءاللہ زیر سرپرستی و ولایت امام زمانہ یوسف زہرا، وارث زہرا ہماری دعا ہے، اور جوانوں سے بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنا کردار اس لائق بناؤ کہ جب یوسف زہرا کا ظہور ہو تو وہ تمہاری خدمتیں بھی قبول کریں، اور اس وقت جو ہے اللہ ہم کو توفیق دے کہ ہم وارث زہرا کے ظہور سے پہلے ان کی جدہ کا عالیشان مزار بنائیں، اور جب ظہور فرمائیں تو ہم ان کی جدہ کے ظالموں اور دشمنوں سے، اولین اور آخرین کے دشمنوں سے انتقام لینے کے لیے، اور ان کے جد سید الشہداء کے قاتلوں سے انتقام اور قاتلان شیعہ سے انتقام لینے کے لیے امام کی ہم رکابی میں خداوند عالم ہم کو شرف جہاد عنایت فرمائے۔ تو جوانوں اپنا کردار ایسا بناؤ کہ شیعہ زہرا کہلاؤ، شیعہ علی کہلاؤ، شیعہ مہدی کہلاؤ، ناصران مہدی، اس لیے کہ یہ خاندان متقیوں کا امام ہے۔ اگر امام تمہارا مہدی ہے تو اپنے کو متقی بناؤ انشاءاللہ۔ یہاں بھی بیڑا پار ہے ان کی محبت میں، اور آخرت میں تو انشاءاللہ ان سے بڑا شفیع کوئی ہے ہی۔ بے شک بے شک۔ الحمدللہ قبلہ مولا آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ بہت ہی خوبصورت میسج آپ نے دیا قوم کے لیے۔ کربلا مقدسہ میں قبلہ آپ کی طرف سے نائب و زیارہ اور دعا گو ہے، اور امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کے لیے بھی آپ سے التماس سے دعا کرتے ہیں۔ شکریہ، تقبل اللہ منا ومنکم انشاءاللہ۔ نہایت آپ کے تہہ دل سے مشکور اور ممنون ہے۔ فی امان اللہ، خدا حافظ، خدا حافظ۔ جی یہ تھے ہمارے ساتھ حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا استاد سید عروج الحسن میثم صاحب لکھنؤ سے۔ بہت ہی خوبصورت گفتگو فرمائی۔ یقیناً شیعہ جو بچے ہیں، جو نئی نسل ہے، ان کو یقیناً بیداری کی ضرورت ہے۔ یعنی ایسی ایک بیداری ان میں آ جائے کہ وہ مکمل طور پہ دین کو صحیح طریقے سے سمجھے، اور بالخصوص دور حاضر میں یہ جو آج کل کے جو حالات کے مطابق جو حالات چل رہے ہیں، اس کو دقیق طریقے سے سمجھ سکے۔ متاسفانہ بعض ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ جس میں ہمارے جوان الجھ جاتے ہیں۔ کچھ ایسے، جیسے قبلہ نے بھی اشارہ فرمایا کہ کچھ ایسے جراثیم ہوتے ہیں کہ جو اس طریقے سے بات کرتے ہیں گویا کہ وہ مصلح ہے، گویا کہ وہ قوم کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، لیکن بعد میں اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ دین کا مصلح نہیں، دین کو برباد کرنے والا ایک دشمن تھا۔ تو اس قسم کے زہریلے لوگوں سے، اور آج کل کے دور میں جو سوشل میڈیا پہ انہوں نے جو مشکلیں بنائی ہوئی ہے، اور ان کے باقاعدگی سے انہوں نے جو لوگوں کو رکھا ہوا ہے اور گفتگو کر رہے ہیں بار بار، تو ان لوگوں کی چالوں سے اور ان لوگوں کی شیطانی چالوں سے یقیناً ہمارے جوانوں کو ضرورت ہے کہ بچیں اور وہ خود دین کو سمجھیں۔ اس قسم کی رہنماؤں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ خود سوچیں، غور کریں، فکر کریں، مذہب کی کتابیں، دلچسپی رکھیں اپنے دین کے ساتھ، اپنے مذہب کے ساتھ دلچسپی رکھیں گے تو امام زمان علیہ السلام بھی آپ کے ناصر اور مددگار ہوں گے، اور آپ کی صحیح طریقے سے ہدایت ہو سکے گی۔ حجت خدا کے ظہور کے لیے کثرت سے دعا کی ضرورت ہے، اور ہم بھی تمام مومنین کی نیابت میں دعا گو ہے۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔